सीमा और असद लॉन्ग ड्राइव पर गए हुए थे। वो सर्द और बरसात ने दोनों को इनके कॉलेज के दिनों की याद ताज़ा कर दी थी। कॉलेज के दिनों में असद अक्सर अपनी कार लाता और सीमा को इसके हॉस्टल से बाहर ले जाता। बारिश की रात थी, सड़क भी खाली थी। असद पुराने गाने बजा रहा था और वो दोनों रात को खूब एंजॉय कर रहे थे। सीमा ने असद से कहा कि वो ये गाने बंद कर दे और अपनी आवाज़ में मुझे सुनाए। असद ने गाना बंद कर दिया और ख़ुद गाना शुरू कर दिया। इसके साथ सीमा ने भी गाना शुरू कर दिया। अब वो दोनों एक साथ गाने गा रहे थे और अपनी लॉन्ग ड्राइव से लुत्फ़ अंदोज़ हो रहे थे। अचानक असद की नज़र इस साए पर पड़ी। इसने साया देखा और जब वो अपनी गाड़ी मोड़ रहा था, वो साया ज़ोर से इसकी कार से टकरा गया। असद ने फ़ौरन ब्रेक मारी। इस अचानक वाक़ये से सीमा खौफ़ज़दा हो जाती है। वो डरते डरते असद से पूछती है कि क्या हुआ, हमारी गाड़ी से क्या चीज़ टकराई है। असद ने सीमा से कहा कि कुछ नहीं हुआ, डरो नहीं, मुझे नहीं मालूम कि गाड़ी को किस चीज़ ने मारा है। अचानक कोई नमूदार हुआ, मुझे लगता है कोई जानवर है। सड़क पार करने की कोशिश में वो शायद कार से टकरा गया था। तुम यहाँ बैठो, मैं देखता हूँ। असद गाड़ी से बाहर गया और वो गाड़ी के सामने पहुँचा और जैसे इसने जो देखा तो वो अपने हवास खो बैठा और बुरी तरह कांपने लगा। असद थोड़ा सा नीचे झुककर फिर खड़ा हुआ तो इसके चेहरे पर खौफ नुमाया था। इसके चेहरे पर खौफ देखकर सीमा बहुत डर सी गई और वो समझ गई कुछ बुरा ज़रूर हुआ है। इन दोनों के दरमियान बहुत देर खामोशी रही। इस वक्त सड़क पर सिर्फ बारिश की आवाज़ के अलावा कोई और आवाज़ सुनाई नहीं दे रही थी। सीमा ने आहिस्ता आहिस्ता शीशा नीचे किया और कुछ हिम्मत करके असद से पूछा कि क्या बात है, तुम इतने खामोश क्यों खड़े हो। असद ने सीमा के पास आकर कहा कि सीमा, बहुत बुरा हो गया है। सीमा ने कहा, क्या हुआ। असद ने कहा, मैंने एक बंदे को कुचल दिया है। सीमा ने चिल्लाकर कहा, तो क्या वो ज़िंदा है या मर गया, क्या हम इसे अस्पताल ले जाएं। असद ने कहा, बदकिस्मती से इसकी मौत कार से टकराने की वजह से हुई। मैंने इसकी नब्ज़ चेक की, इसे अस्पताल ले जाने का कोई फ़ायदा नहीं। सीमा ने परेशान आवाज़ में कहा, अब हम क्या करेंगे। असद, पुलिस को बुलाओ, इन्हें सब कुछ बताओ। असद ने सीमा से कहा कि अगर हमने पुलिस को बुलाया कि वो अचानक हमारी गाड़ी के सामने नमूदार हुआ था और इसकी मौत हो गई तो इतनी आसानी से पुलिस नहीं मानेगी। मुझे नहीं लगता कि पुलिस को सब बताने से ये मामला आसानी से हल हो जाएगा। पुलिस इस केस को कत्ल करार देगी और अगर इसके ख़ानदान के अफराद भी हमसे पैसे लेने की कोशिश करेंगे, अदालत में जाने से साल लग जाएंगे और पैसा अलग लगेगा। मेरा एक दोस्त के साथ भी ऐसा ही हुआ है। सीमा ने पूछा, अब हम क्या करें। असद ने कहा, हम इस लाश को जल्द से जल्द ठिकाने लगाना होगा। सीमा ने कहा, अगर किसी ने हमें इसको ठिकाने लगाते देख लिया तो हम बड़ी मुसीबत में पड़ जाएंगे। असद ने सीमा से पूछा, तुम फिर अब क्या करना है। इस लाश को यहीं छोड़ दो। अगर पुलिस को हमारे खिलाफ़ कोई सुराग मिल गया तो वो क्या करेंगे। रुको, मेरे दिमाग में एक आइडिया आया है। सीमा ने कहा, जल्दी से बताओ। असद ने कहा कि मैं बारिश
کہا کہ بارش ہو رہی ہے اس لیے ہماری گاڑی کے ٹائر کے نشان غائب ہو جائیں گے، اس شخص کے خون کے نشان بھی دھل جائیں گے اور کوئی نشان نہیں ملے گا۔ ہم ایسا کرتے ہیں، اس لاش کو ہم کہیں دور پھینک دیتے ہیں، جب تک پولیس کو لاش ملے گی تو وہ ہمیں پکڑ نہیں سکے گی، اس لیے کوئی سراغ نہیں ملے گا۔ سیما نے کہا ٹھیک ہے، جلدی کرو، اس لاش کو ٹرنک میں ڈال دیں۔ دونوں نے مل کر لاش کو ٹرنک میں رکھا اور اسد گاڑی بہت تیزی سے چلا رہا تھا۔ سیما نے اسد سے پوچھا تم اس لاش کو کہاں چھپاؤ گے؟ اسد نے کہا کہ قریب ہی ایک خالی گراؤنڈ ہے، وہ گراؤنڈ مجرموں کے اڈے کے لیے طور پر بدنام ہے، اگر ہم اس لاش کو وہاں پھینک دیں گے پولیس سمجھے گی کہ کسی مجرم نے اسے قتل کیا ہوگا۔ پولیس نے کہا ٹھیک ہے، سیما نے کہا ٹھیک ہے۔ اسد نے گاڑی موڑ لی اور اس نئے راستے کی طرف جانے لگا۔ کچھ آگے جانے کے بعد وہ دونوں کھیت کے قریب جیسے ہی پہنچے تو اسد نے سامنے دیکھا پولیس کی 2 وین کھڑی تھی۔ سیما نے اسد سے کہا اب کیا ہوگا؟ اسد نے کہا ڈرو نہیں، ہمیں پولیس کے سامنے ایسی بات کرنا ہے جیسے ہم واک پر نکلے ہوں۔ سیما نے کہا ٹھیک ہے، ہم بالکل ایسا ہی کریں گے۔ اسد نے گاڑی تھوڑا سا بڑھائی اور پولیس اسے روکنے کا اشارہ کیا۔ ایک پولیس والا اسد کے قریب آیا اور اسد نے شیشہ نیچے کر دیا۔ پولیس والے نے اسد کو اپنا لائسنس دکھانے کا کہا۔ اسد نے فوراً اپنا لائسنس دکھایا۔ پولیس والے نے اسد سے پوچھا یہ کون ہے؟ آپ کی بیوی ہے؟ اتنی رات کو تم یہاں کیا کر رہے ہو؟ کیا آپ کو نہیں جانتے کہ یہ جگہ خطرناک ہے؟ ہنسی کے ذریعے اپنے خوف کو چھپاتے ہوئے اسد نے پولیس کو بتایا کہ ہاں یہ میری بیوی ہے، یہ اس کا شناختی کارڈ ہے۔ دراصل ہم دونوں لانگ ڈرائیو پر نکلے تھے، مجھے لگتا ہے کہ میں نے غلط موڑ لیا ہے۔ پولیس والے نے کہا ٹھیک ہے، لیکن تم پھر باہر آ جاؤ، ٹرنک کھول کے دکھاؤ۔ اسد نے دم لگا کر کہا لیکن کیوں؟ پولیس والے نے سخت لہجے میں کہا ہمیں اطلاع ملی ہے کہ یہاں سے کچھ اسمگلر اپنا سامان لے جانے والے ہیں، ہمیں تحقیقات کرنی ہوگی، چلو گاڑی سے ٹرنک کھولو۔ یہ سن کر سیما اور اسد کے پسینے چھوٹ گئے۔ چابی لے کر گاڑی سے نیچے اترا۔ کانسٹیبل ٹارچ لیے کھڑا تھا۔ اسد پریشان ہو رہا تھا لیکن اس کے پاس کوئی دوسرا راستہ نہیں تھا۔ اسد نے چابی ڈالی اور ٹرنک کھولا۔ پولیس والے نے ٹرنک میں ٹارچ ماری اور چلایا جناب ٹرنک میں کچھ نہیں ہے، یہ خالی ہے۔ اسد یہ سن کر حیران رہ گئے، یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ اس نے نظریں پھیر لی تھیں لیکن پھر کانسٹیبل کی بات سن کر اس نے ٹرنک کی طرف دیکھا تو پتہ چلا کہ ٹرنک خالی تھا۔ پولیس والے نے اسد سے کہا ٹھیک ہے سر، آپ جا سکتے ہیں۔ اسد سیدھا جا کر گاڑی میں بیٹھ گیا، اس نے کچھ نہیں کہا، وہ دونوں وہاں سے چلے گئے۔ سیما نے پوچھا ہم کیسے بچ گئے؟ تم نے کیا کیا؟ اسد نے کہا میں کچھ نہیں جانتا، جب ٹرنک کھولا تو وہ خالی پایا گیا، خون کا ایک دھبا تک نہیں ملا۔ سیما نے حیرت سے کہا لیکن یہ کیسے ممکن ہے؟ اسد نے کہا میں کچھ نہیں جانتا اور میں جاننا بھی نہیں چاہتا۔ سیما نے کہا میں بھی اس بارے میں کچھ اور بات نہیں کرنا چاہتی۔ دونوں نے آج فیصلہ کیا کہ اب
ہم بارش والی رات میں کبھی لانگ ڈرائیو پر نہیں جائیں گے۔